सरप्राइज मेरे ख्याल में अब उनके सरप्राइज का बैंक बैलेंस ख़त्म हो गया है, मजीद उनके पास कुछ नहीं है। उससे अपोजिशन की तरफ से तो पुरअमन है और इंशाल्लाह वोटिंग भी होगी। सुप्रीम कोर्ट का फैसला है और सुप्रीम कोर्ट के फैसले से कोई अगर इनकार करेगा तो फिर सुप्रीम कोर्ट को उनके खिलाफ एक्शन लेना चाहिए। तो इतनी अच्छी एक्टिंग स्किल्स के लिए मेरी दरख्वास्त है बॉलीवुड से कि प्लीज़ इतनी कैंपेनिंग मोदी जी के लिए उन्होंने कर दी है, दूसरी दफ़ा कर दी है, इनको प्लीज़ किसी बॉलीवुड फिल्म में कास्ट कर लीजिए। अगर नहीं तो कपिल शर्मा शो पे बाजी की जो सीट खाली है वहाँ ही इनको जगह दे दीजिए। कम अज़ कम हमारी पाकिस्तानियों को इनकी स्पीच से थोड़ी सी निजात मिल जाए और इनका भी शौक पूरा हो। थैंक यू। जीत है वो देख रहे हैं हम, पाकिस्तान के अवाम की जो नुमाइंदे हैं उनकी जीत देख रहे हैं, कानून की आइन की बालादस्ती की जीत देख रहे हैं। मैं पाकिस्तानी शहरी की हैसियत से और उन लोगों की हैसियत से जो जमहूरियत पसंद हैं, जमहूर हैं, उनकी नुमाइंदगी के लिए आई हूँ और हमारा हक है कि इंशाल्लाह हम आज जमहूरियत को बहाल। मैडम इंडिया के हवाले से जो जुमले, तो मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान में कुछ ही लोग ऐसे हैं जो कि शायद बात ना समझ रहे हों, बाकी सब बात समझ गए हैं कि आइन की बालादस्ती, कानून की पासदारी हर शहरी के ऊपर लाजिम है और कोई भी कानून से और आइन से बालातर नहीं है, खा वो लाडला ही क्यों ना हो। रेहाम की गुफ्तगू आपने सुनी और रेहाम यही उनको अंधेरों में धकेला है इसलिए क्योंकि उन्होंने किसी की परवाह नहीं की और ख़ुद गर्ज जो शख्स होता है जो अवाम का ख्याल नहीं करता तो फिर अवाम को वो कैसे वापस उनका दरवाज़ा खटखटाने के लिए किस मुंह से जाएगा। तो मैं समझती हूँ कि अपने साथ उन्होंने सबसे बड़ी ज़्यादती की है और यकीनन अवाम के साथ भी बहुत बड़ी ज़्यादती की है। डॉलर आप देख रहे हैं 190 को पहुँच गया है और मेरा ख्याल है ये जो लंबी तकरीरें करने का इनका प्लान है कुछ दिनों तक इनको बढ़ाने का जो साजिश करना चाह रहे हैं वो भी ये है कि 200 तक डॉलर पहुंचा के जो ज़िद है वो करना चाह रहे हैं। तो मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान में कुछ ही लोग ऐसे हैं जो कि शायद बात ना समझ रहे हों, बाकी सब बात समझ गए हैं कि आइन की बालादस्ती, कानून की पासदारी हर शहरी के ऊपर लाजिम है और कोई भी कानून से और आइन से बालातर नहीं है, खा वो लाडला ही क्यों ना हो। रेहाम की गुफ्तगू आपने सुनी और रेहाम यही फैसला है कि आज 10 बजे से पहले उनको वोटिंग करानी है तो उनको करानी होगी हर सूरत में, नहीं किया तो सुप्रीम कोर्ट भी दूर नहीं यहाँ से। स्पीकर साहब से लोगों की बात नहीं, बात रूल्स और कानून की है। नहीं वहाँ पे है, वहाँ पे नंबर कैंप हो रहे हैं या असम्बली तोड़ने से रोके? तोड़ने से भी रोक देंगे और इंशाअल्लाह ताला नंबर भी पूरा करेंगे। वहाँ पे वज़ीर आला, इसका मतलब है मुत्तहिदा अपोजिशन का होगा। अमीर मुकाम साहब वज़ीर आला होंगे, अमीर मुकाम साहब होंगे वज़ीर आला। नहीं वहाँ पे है, वहाँ पे नंबर कैंप हो रहे हैं या असम्बली तोड़ने से रोके? तोड़ने से भी रोक देंगे और इंशाअल्लाह ताला नंबर भी पूरा करेंगे। वहाँ पे वज़ीर आला, इसका मतलब है मुत्तहिदा अपोजिशन का होगा। अमीर मुकाम साहब वज़ीर आला होंगे, अमीर मुकाम साहब होंगे वज़ीर आला। आज तहरीक अदम एतमाद पे वोटिंग जो है वो एजेंडे पे शामिल है। आपको क्या लगता है कि हुकूमत वोटिंग होने देगी या उसमें कोई रुकावट पैदा करेगी? सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से डायरेक्ट ऑर्डर्स है और एम्बिग्यूटी कोई नहीं है, कोई ऐसी शक नहीं है कि उससे वो अवॉइड कर सके, कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट के वो बर्दाश्त कर सके। चलिए ये बताएं कि अब पुरअमन पहले भी हो चुका है और अब फिर आइन मौजूद है। जब तक आइन और अदलिया मौजूद है तो यहाँ इस किस्म के कोई हालात पैदा नहीं हो सकते कि इससे रियासत को कोई नुकसान पहुँचे या उसके स्ट्रक्चर को कोई नुकसान पहुँचे। अच्छा कोई आईनी रास्ता अगर मांग करेंगे कि जो भी आज का एजेंडा है उसके मुताबिक बात करेंगे। तो है से अब स्पीकर साहब से लोगों की बात नहीं, बात रूल्स और कानून की है।
मीटिंग पार्लियामेंट्री है लेकिन काम को अच्छा आप बताएं, आपने बड़ा ट्वीट किए थे और उसमें आपने काफ़ी अपने खदशात और इज़हार किया था, आप क्या कहेंगे कि FIA में केस किया हुआ उन्होंने, बुलाया मुझे, चला जाओ, बहुत कुछ बताऊँ। तो आज वोट किसको डालने आए हैं? शहबाज शरीफ। तो आप बताइए क्या खान का साथ छोड़ रहे हैं या पाकिस्तान के साथ हूँ मैं, खान के साथ हूँ। तो सर ये बताइएगा कि आपके बारे में कहा जाता है कि आप बहुत जल्दी आगे पीछे हो जाते हैं। अभी तो आगे हो रहा हूँ, पीछे तो हो नहीं रहा। जरदारी साहब अगर आज वोटिंग नहीं कराते तो अपोजिशन का क्या रद्द-ए-अमल होगा? आप देखेंगे हिकमती अमली क्या बनाई गई है अपोजिशन की जानिब से कुछ है? आपसे कोई इनपुट ही नहीं आया, मैं क्या बोलूं? वो उधर से तो वो दोबारा कर सकते हैं गैर आईनी इकदाम तो। आइन का और सुप्रीम कोर्ट और पार्लियामेंट का नहीं, पार्लियामेंट की बात ना करें। अगर कोई शख्स या कोई ग्रोह जो है वो सुप्रीम कोर्ट के आर्डर को जो है वो नहीं मानता तो वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट। जनाब एक्सपेक्ट यही कर रहे हैं कि आइन प्रिवेल करेगा, उसूल और रिवायत बरकरार रहेंगे। नहीं, मेरा ख्याल है पहले फैसला होना चाहिए आइन की जो तय है, फिर उसके बाद बाकी चीज़ें। क्या होने वाला है अंदर सर? अल्लाह खैर करे। वो आइनी रास्ता नहीं, वो गपशप का रास्ता होगा। आइन का रास्ता सीधा है जो अदालत आलिया ने बिल्कुल क्लियरली अपने डायरेक्शन से। तो अगर नहीं हो पाती फिर फौरी तौर पे दोबारा अदालत आलिया से रजू कर सकते हैं? वो तो अलग चीज़ है, वो भी आइन रास्ता देता है कि क्या करना है। ठीक है, उम्मीद क्या है आज? अच्छी उम्मीदें रखनी चाहिए हर वक्त। इस ऐवान में इंशाल्लाह पोजीशन का साथ बताइएगा वोटिंग होगी तो सरप्राइज होगा? सर देखें, जितना सरप्राइज के चक्कर में जाएगा उतना गैर आईनी और फंसता रहेगा, तो इंशाल्लाह वोटिंग। स्पीकर साहब से लोगों की बात नहीं, बात रूल्स और कानून की है। रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ कि हुकूमत ने 3.5 पौने 4 साल जिस तरह आवाम को धोखा दिया और अल्लाह ने हमें तौफीक दी कि हमने उन्हें बेनकाब किया और उनके मुकाबले में जदोजहद करते रहे और हम पार्लियामान में भी उसका मुकाबला करते रहे, बाहर भी करते रहे। फिर उन्होंने जो शबखून मारा आइन पर, हमने सुप्रीम कोर्ट में लीगल पोजीशन ली और अल्लाह ने हमें वहाँ फतह दी। इंशाल्लाह आज भी यहाँ फतह होगी। रहमान रहीम। कल इमरान खान साहब ने ख़ुद अदम एतमाद का जो आज वोटिंग होनी है उसकी कामयाबी का ऐलान किया अपने ख़िताब में। अल्लाह ताला का फजल करम है, आवाम को बहुत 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 मुबारक हो। 3.5 साल से जो आवाम है महंगाई बेरोज़गारी की चक्की में पिस रही है, माशी तबाही की चक्की में पिस रही है। आटा, चीनी, बिजली, गैस, दवाई, चोरों से निजात का दिन आज अल्हम्दुलिल्लाह आ चुका है और इंशाअल्लाह आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून मुत्तहिदा अपोजिशन के साथ अदम एतमाद के वोट को कामयाब बनाएगा। गद्दारी का मुकदमा करेंगे आप? देखिए, अब तो डिप्टी स्पीकर सर्टिफाइड सुप्रीम कोर्ट से आइन शिकन हो गए हैं और वो इस मनसब के लिए भी नाअहल हैं और जो भी कानून के मुताबिक कार्रवाई होनी चाहिए। और मैं समझता हूँ कि जहाँ पर लोगों को मामूली बातों पे ताहयात नाअहल किया गया है, आइन शिकनी के ऊपर तो वो डिज़र्व करते हैं कि उन्हें ताहयात नाअहल किया जाए ताकि आइंदा कोई ऐसी जुर्रत ना कर सके। तो सर अगले बजट की तैयारी है किस तरह आ रहे हैं? नई कैबिनेट में प्लानिंग मिनिस्टर आ रहे हैं, वज़ीर दाखिला में। थैंक यू सर। देखिए, सरप्राइज़ जो है वो
خان صاحب کا آپ کو یاد ہوگا دھرنے میں کیا کہتے تھے، کل بتاؤں گا میں نے کیا کرنا ہے، پھر اگلے دن بتاؤں گا میں نے کیا کرنا ہے. نہ ان کے پاس کوئی حکمت عملی ہے، کیونکہ ان کا کرپشن کا بیانیہ، مدینہ پہ سیاست کا بیانیہ، پھر امر بالمعروف اور اس کے بعد یہ جعلی خط کی جو سازش ہے یہ بے نقاب ہو چکی ہے. کیونکہ آج سب سے امپورٹنٹ بات، عوام ان سے 1 کروڑ نوکری، 50 لاکھ گھر، مہنگائی ختم کرنا، کرپشن ختم کرنا کے تمام دعووں کے اوپر سوال کر رہی ہے جو جواب ان کے پاس نہیں ہے. سر سرپرائز ہوگا آج کوئی؟ ان کی بیوقوفانہ سرپرائز، ان کی آئین شکلی سرپرائز، ان سے کچھ بھی کسی چیز کی توقع نہیں ہے. یہ کسی وقت بھی کپڑے اتار کے میدان میں آ سکتا ہے. پاگل شخص سے پتھر لے کے روڈ پہ کھڑا ہوا ہے، ہر آدمی گاڑی بچا کے نکلتا ہے. تھینک یو. ایجنڈا آف دا ڈے جو ہے آپ کا ووٹنگ ہوتی ہے، تو ووٹنگ میں سب کچھ پتہ چل جائے گا کس کے پاس کس کتنی زیادہ. تو آپ بتائیں گے کہ آج کیا اگین کوئی توقع تو نہیں ہے کہ حکومت سرپرائز دے گی؟ پہلے بھی جو سرپرائز دیے انہوں نے اس کے منفی اثرات ان پر ہوئے ہیں. اب بھی کوئی سرپرائز اگر انہوں نے دیا میرے خیال میں وہ سیاسی کفن میں آفریت کی گئی. تو کیا اپوزیشن آج یہ ثابت کر سکے گی کہ وہ حکومت نہیں بنانے جا رہی ہے؟ الرحمن الرحیم. پی ٹی آئی گورنمنٹ کا غیر آئینی عمل آپ کے سامنے ہے. ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری نے جو کیا، اس کے بعد متحدہ اپوزیشن سپریم کورٹ گئی ہے اور سپریم کورٹ نے واضح حکم جاری کیا ہے اور کہا ہے یہ آئینی حق ہے، یہ کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے جو کسی بھی صورت ویو آف نہیں ہو سکتا. تو لہٰذا انہوں نے ڈائریکشن دی ہے اور اب یہ پارلیمنٹ کو فیس کریں، اور اگر یہ اس سے ہٹتے ہیں تو یہ کنٹمپٹ آف کورٹ ہوگا. تمام وہ ادارے جو چاہتے ہیں کہ اس ملک میں آئین کے مطابق حکمرانی ہو، آئین کے مطابق اس ملک کو چلایا جائے، اور وہ ضدی شخص جو چاہتا ہے کہ مجھے کیوں نکال رہے ہو، مجھے کیوں اس حکمرانی سے ہٹا رہے ہو، نہ قانون مانتا ہے نہ آئین مانتا ہے، تو آج جنگ ان اصل بات آئین کی اور آئین شکنوں کی ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ آئین جی جی ساتھ ہم آگے نکل جائیں گے، بے فکر چل شاہ جی آگے زرداری صاحب کہتے ہیں کہ میاں شہباز شریف صاحب کے ہاتھ میں وزیر اعظم کی لکیر نہیں ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں سر؟ تقدیر اور تو سر اگر کوئی اسپیکر کرتے ہیں دوبارہ سے اس کو لانچ کرنے کی کوشش کرتے ہیں، دوبارہ آئین کو وائلیٹ کرتے ہیں، جی سر، تو پھر انشاءاللہ عدالت بھی جائیں گے اور رجسٹ کریں گے. تو سمجھتے ہیں کہ آج اگر ووٹنگ نہیں تو یہ آئین کی خلاف ورزی اور خاص طور سپریم کورٹ کی احکامات کی خلاف ورزی ہوگی. جو سپریم کورٹ کا ورڈک ہے اس میں بڑا کیٹیگوری کے لیے کہ آج کاؤنٹ کرائیں اور آج اس کو ڈسپوز آپ. کوئی مزید سرپرائز کا ایکسپیکٹ تو نہیں کر رہے کوئی حکومت سے؟ ہو سکتا ہے کہ خودکشی کر لے اقتدار کے بغیر. اچھا سر، اسپیکر جو ہے وہ کاؤنٹنگ، اسپیکر کے پاس اختیار تو نہیں ہے کہ کاؤنٹنگ کے وقت ڈائریکشن ہے کورٹ کی ڈائریکشن، نہیں کوئی غلط فگر کوڈ کیا جائے یا کورٹ کی ڈائریکشن ہے جی، غلط فگر کوڈ کیا جائے یا اس طرح کی؟ نہیں وہ تو ہم دیکھ رہے ہیں. الرحمن الرحیم. پی ٹی آئی گورنمنٹ کا غیر آئینی عمل آپ کے سامنے ہے. ڈپٹی اسپیکر قاسم سوری نے جو کیا، اس کے بعد متحدہ اپوزیشن سپریم کورٹ گئی ہے اور سپریم کورٹ نے واضح حکم جاری کیا ہے اور کہا ہے یہ آئینی حق ہے، یہ کانسٹیٹیوشنل رائٹ ہے جو کسی بھی صورت ویو آف نہیں ہو سکتا. تو لہٰذا انہوں نے ڈائریکشن دی ہے اور اب یہ پارلیمنٹ کو فیس کریں، اور اگر یہ اس سے ہٹتے ہیں تو یہ کنٹمپٹ آف کورٹ ہوگا. اس کے بعد آج کے دن جو سپریم کورٹ کا فیصلہ ہے، تو آج 7 مئی ہے، تو جو عدم اعتماد کی تحریک ہے اس کو ہماری ووٹ ہوگا. اس سے پہلے اگر وہ تقریریں سنانا چاہتے ہیں تو بڑے شوق سے ہمیں تقریریں سنائیں گے، ان کی تقریریں سنیں گے، اور لیکن ووٹ جو ہے وہ آج ہوگا. اگر ووٹ آج نہیں ہوتا تو اسپیکر سمیت وہ تمام سیکریٹریٹ کا عملہ بھی اور وہ حاصل بھی جو اس معاملے میں ملوث ہوئے تھے وہ تحریر عدالت کو اور ان کے خلاف
کہ کیا کہنا چاہیں گے کہ آج اجلاس ہونے جا رہے ہیں؟ ایک منٹ رکے نا سر. ایک تو یہ بتائیں کہ سر پچھلا اجلاس ملتوی ہوا، سپریم کورٹ میں گئے اور اس کے بعد آپ نے بڑے منفرد سے ٹویٹس بھی کرتے رہے، تو آج کیا کہنا چاہیں گے؟ صحیح ٹویٹس کرتے ہیں. اچھا، آج کے اجلاس کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ ہونے جا رہے ہیں، تاثر دیا جا رہا ہے ووٹنگ نہیں ہوگی. ووٹنگ ہوگی اور عمران خان ہو جائیں گے. اچھا ایک منٹ، اپوزیشن کے ساتھ ہے کہ حکومت کے ساتھ ہے؟ اپوزیشن کے ساتھ. آپ کہہ رہے تھے آخری لمبے تک عمران خان کا ساتھ ہوگا. اچھا یہ بتائیں سر کہ کیا نام ہے، یہ کہہ رہے ہیں کہ جو حکومتی اراکین ہیں وہ بولتے رہیں گے اور اجلاس کو لمبا لے کے جائیں گے، تو اس پہ اس ٹائم آپ کیا کریں گے؟ بھائی یہ ملک ہے، ٹھیک ہے، مراد سے نہیں جسے الٹا کر دیا بس. سر کیا کہیں گے آج کے حوالے سے؟ حکومت کی جانب سے کہا گیا کہ وہ حکومتی اراکین تقریریں کریں گے اور اجلاس کو لمبا لے کے جائیں گے، تو اس پر آپ کیا کہیں گے؟ وہاں پہ وہ موجود تھے، ہم ان سے بات کریں گے. میں سمجھتا ہوں کہ تمام حکومتی اراکین ہو یا اپوزیشن ہو، ہم تمام لوگوں پہ فرض بنتا ہے کہ آئین قانون کی پابندی کریں. آئین کیا کہتا ہے؟ قانون یہ کہتا ہے کہ آج جو ووٹ آف نو کانفیڈنس ہے اس کے اوپر ووٹنگ ہونی چاہیے اور جو اکثریت نہ ہوگا اس کو حکومت بنانے کا حق ہے. سرپرائزز کی بات کی جا رہی ہے، سرپرائز دیں گے، تو کیا سمجھتے ہیں کہ کیا سرپرائز اب مزید آ سکتا ہے؟ میرا خیال ہے کہ ماضی میں بھی اعلان کیا اور رزلٹ 0 ملٹیپلائی بائی 0 از اکول ٹو 0 نکلا تھا. آج بھی آپ دیکھیں گے کہ انشاءاللہ تعالیٰ عوام کی فتح ہوگی، جمہوریت کی فتح ہوگی. امین صاحب، جو احتجاج کا جا رہا ہے کہ آج بھی عمران خان صاحب نے کہا کہ عشاء کے بعد احتجاج کے لیے نکلیں، پہلے بھی احتجاج کا سلسلہ کئی دنوں سے جاری ہے، ملک پورا جو ہے وہاں پہ ایک خاصی مشکل صورتحال میں، کیا کہیں گے آپ ایسے احتجاج کا سلسلہ جاری چاہیے؟ ہر سیاسی پارٹی کا بنیادی حق بنتا آئین قانون کے دائرے میں رہتے ہوئے اپنے جمہوری حق کو استعمال کریں. احتجاج کرنا چاہیں بالکل کریں، پرامن احتجاج سب کا حق ہے. بہت شکریہ. عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ امپورٹڈ حکومت آ رہی ہے، کسی صورت یار وہ اپنا آپ کے باہر بھی سوال ٹیڑھے کرتے ہیں نا. آپ لوگ پروفیشنل سوال کریں، وہ بھی میرے کپڑوں کا پوچھ رہے ہیں. افسوس کی بات ہے میڈیا ہم نے تو پروفیشنل سوال کیا کہ پرائم منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ سارے پاکستان امپورٹڈ سامان، شیمپو وہ خود عمران خان سارے ساتھی امپورٹڈ استعمال کرتے ہیں. جو مطلب یہ کیا بات ہے امپورٹڈ یار. تو کیا سمجھتے ہیں عمران خان صاحب کی کل کی اسپیچ کوئی گھبرائے ہوئے لگ رہے تھے، جذباتی لگ رہے تھے؟ مطلب نہیں کرنا چاہیے اتنا. آئلم کا آدمی وہ بہتر جانتا ہے. ابھی یہ تو کام ہے، بولے سیاست پہ تو گرنا چڑھنا یہ تو سیاست کا کام ہے یار. سیاست بھی کھیل ہے نا. ووٹنگ ہوگی آج آخری دن ہے. آج تو کورٹ کے آرڈر کے حساب سے آج سمجھے 3 تاریخ ہے، کورٹ کے حساب سے لاسٹ ڈے ہے، 7واں دن ہے. کورٹ کا جو آرڈر ہے نا انہوں نے ریورس کیا، اس کو پیچھے لے گئے. تو اس کا مطلب آج لازمی ہے کہ ووٹ ہو، ورنہ اس کے بعد وہ 7 دن سے کراس کر جائے گا تو پھر قانون. بخشی صاحب، نئے لیڈر آف دا ہاؤس کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اسی سیشن میں کنٹینیو ہوگا یا کورٹ کا وہ بھی آرڈر آ گیا؟ ہم اتنے نالائق تھے کہ کورٹ کو آرڈر کرنا پڑا کہ آپ کیسے نہیں، بچوں کو جیسے کرانا پڑتا ہے. وہ ہمارا اپنا کام تھا اصل میں یہ کرنا. وہاں سے وہ آرڈر ہے. اگر آپ نے آرڈر پڑھا ہوگا آپ لوگوں نے، بالکل وہ بھی اگر وہ آرڈر کرے تو مجھے بتائیں تو کتنی زیادتی ہے. میاں صاحب آج کچھ کہنا چاہیں گے؟ انڈیا کے متعلق وزیر اعظم عمران خان کے بیان کے بعد کشمیر میں بڑی مایوسی ہے. جو لوگ اپنے پیاروں کو پاکستان کے پرچم میں لپیٹ کے دفن کر رہے ہیں، وہ آج سوال کر رہے ہیں کہ عمران خان نے وعدہ کیا تھا کہ وہ کشمیر کا سفیر بنے گا. شہباز صاحب کے ساتھ اللہ تعالیٰ سب کو ہدایت دے اور وقتی مصلحت کے خاطر پاکستان اور کشمیریوں کے مفاد کو قربان نہ کرے. ٹھیک ہے. آج امید کیا ہے سر؟ صرف ایک اجلاس کے بارے میں بھی اللہ کے یہاں بہت امید ہے اور امید ہے. آج کا دن جو ہے وہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک بہت بڑے عدالتی فیصلے کے جو ہے وہ وجہ سے آج کا اپنا اجلاس ہے یہ منعقد ہو رہا ہے. اور اس میں بڑی ایک سمپل سی بات ہے کہ جس کے پاس میجورٹی ہے، جس کے پاس نمبرز ہیں، اسے حکومت بنانے کا حق ہے. اگر تو عمران خان کے پاس نمبرز ہیں تو بالکل ٹھیک ہے، اگر ان کے پاس نمبر نہیں ہے تو پھر ان کو جانا پڑے گا. اور یہی ایک بنیادی اصول ہے جمہوریت کا. اس کے علاوہ کوئی کسی قسم کی بات جو ہے وہ غیر آئینی ہے، غیر جمہوری ہے. سر آج ووٹنگ ہو جائے گی سر، آپ کو لگتا ہے؟ دیکھیں سپریم کورٹ کا جو حکم ہے وہ بالکل کلیئر، وہ صاف شفاف ہے اور اس میں کوئی ابہام نہیں ہے کہ آج ووٹنگ ہونی چاہیے. اور ہم کیونکہ پچھلے 3 اپریل کو جہاں پر پوزیشن تھی وہیں سے ہم نے آگے شروع کر لی. وہ ووٹنگ کا ہی پروسیس تھا جو روکا گیا. سر اگر نہ رہے ہیں، مجھے یہ بتائیے گا
देखें, इजलास को जाहिर है कि जो भी ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस है उसके मुताबिक स्पीकर करता है, स्पीकर ना हो तो डिप्टी करता है, और डिप्टी ना हो तो फिर पैनल ऑफ चेयरमैन में वो जो ऑर्डर दिया हुआ है उसके मुताबिक वो प्रिजाइड करते हैं। सिर्फ उस सूरत में जब स्पीकर के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस टेकअप हो रहा हो तो उस दिन स्पीकर नहीं प्रिजाइड करता, या अगर डिप्टी स्पीकर के खिलाफ नो कॉन्फिडेंस हो रहा हो तो डिप्टी स्पीकर उस दिन प्रिजाइड नहीं कर सकता, उसके अलावा और कोई कर कि आज फसलों तक वोटिंग के अमल को ले जाए, कोई रास्ता नहीं। रूल्स अपनी जगह पे और कॉन्स्टिट्यूशन अपनी जगह पे 3 to 7 days ये 3 तारीख को ख़त्म हो गए थे, और सुप्रीम कोर्ट ने जो अपना फैसला किया है उसमें भी उन्होंने जब रीइंस्टेट किया है तो आज ही के दिन को वो उन्होंने कहा है कि इजलास बुलाओ और पूरा 95 का प्रोसेस जो ख़त्म करो, मतलब वोटिंग कराओ। आज सर लीडर ऑफ द हाउस की भी वोटिंग आज ही होगी? नहीं, आज नहीं होगी, जैसे क्योंकि उसके लिए नॉमिनेशंस होती हैं। नॉमिनेशन जो है जिस दिन वोटिंग होनी है उससे एक दिन पहले 12 बजे तक आपने नॉमिनेशन देनी होती है। सो आज वैसे भी नहीं हो सकेगी, लेकिन कल इंशाल्लाह हो जाएगी। ये इमरान खान साहब कहते हैं इम्पोर्टेड हुकूमत है, बड़े घबराए हुए कल लग रहे थे अपने खिताब में, आप क्या कहेंगे? मैं एमएनए तो नहीं हूँ, लेकिन मेरा एमएनए ज़रूर है जिसका ताल्लुक एक सेवन शरीफ की तहसील, शेवन तहसील का एक गांव है जिसका नाम है बम्हा, सिकंदर रापोटो। मुझे पता नहीं वो इम्पोर्टेड कैसे हो गया। इसी तरीके सारे के सारे पाकिस्तान के शहरी हैं, पाकिस्तान के एमएनए, ये तो बेसिक रिक्वायरमेंट है। खान साहब जो चाहे कहे, वो पता नहीं क्या क्या कहते रहे, और उनको सुप्रीम कोर्ट ने गलत करार दे दिया सारी चीज़ें। उससे पहले इधर ऐवान के अंदर ही 3 तारीख को ये फैसला हो जाना चाहिए था, और खान साहब ने अपने डिप्टी स्पीकर के थ्रू उस दिन जो कुछ कराए वो एक गैर आईनी काम था। सर आज उम्मीद है सर वोटिंग हो जाएगी? सर आज उम्मीद है वोटिंग के हवाले से? जी, अगर आप सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर पढ़े, वैसे तो हमारे रूल्स पढ़े, हमें पता नहीं कि सुप्रीम कोर्ट का सहारा लेना पड़ता है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट गालिबन पैरा 9 है, उसमें उन्होंने कहा है कि आज इजलास बुलाना है। वही ऑर्डर ऑफ द डे होगा जो 3 अप्रैल का है, वो हो गया उधर तक। और उसके साथ उन्होंने कहा है कि आर्टिकल 95 और रूल 37 जो रूल्स ऑफ बिजनेस का नेशनल असेंबली के, इनके तहत उसमें लिखा है कि जी 7वें दिन वोटिंग होनी है। 7वां दिन था 3 अप्रैल, और सुप्रीम कोर्ट ने कह दिया कि हम 3 अप्रैल पे हैं आज खड़े हुए। शायद आज कोई सरप्राइज आ सकता है दोबारा, हुकूमत तो भी कह रही है। देखिए, सरप्राइज तो पहले भी नहीं आया था, आइन तोड़ा गया था। अगर आप लोगों के लिए आइन तोड़ना सरप्राइज है तो वाकई सरप्राइज था, इसलिए कि आइन तोड़ने की सजा आपको पता है आर्टिकल 6 में क्या है। अगर कोई ऐसा कुछ करता है तो और बात है, अदरवाइज तो कोई सरप्राइज, आइन और कानून को फॉलो करते रहेंगे तो सरप्राइज की कोई गुंजाइश ही नहीं है। दिफा करेंगे, अपने मौक़िफ़ का दिफा करेंगे इंशाअल्लाह। इमरान खान की हक और सदाकत की जो आवाज़ है, खुद मुख्तारी की, खुददारी की, उस आवाज़ को बुलंद करेंगे। अच्छा शाहज़ाद, मुसलसल हमारी बात हुई, यूसुफ रज़ा गिलानी हैं, राजा परवेज़ अशरफ हैं, बाकी लोग, वो कहते हैं आज हर सूरत में काउंटिंग होगी, अगर नहीं होगी तो तौहीन अदालत होगी। अदलिया का एहतराम करते हैं और करते रहेंगे, आइन का एहतराम करते हैं, करते रहेंगे। बिल्कुल ठीक है। अच्छा साहब, आज ख़ास तौर पे मैं एक बात पूछना चाह रहा हूँ, क्या आज ख़त के हवाले से भी पार्लियामेंट में बहस हो सकती है? वो कहते हैं ख़त के ऊपर दोबारा बहस होगी या काउंटिंग के बाद, आपका क्या मौक़िफ़ है? देखते हैं, ये जो स्पीकर साहब का फैसला है क्या होता है। कितना अहम है सर ख़त को पार्लियामेंट के अंदर ज़ेर बहस लाना? इमरान खान साहब की कौम से जो खिताब है वो आपने सुना, सब ने सुना, पूरे पाकिस्तान ने सुना, तो उसकी अहमियत से आप इनकार नहीं कर सकते। अच्छा सर, आज ही ख़त पेश हो सकता है, चूँकि अभी तक तो इतलात यही है कि जहाँ से हाउस की उस दिन कार्रवाई ख़त्म हुई थी वहाँ से शुरू होगी, तो क्या आज आप भी बहस करेंगे, ख़त की तफसीलात सामने लाएंगे? कल पार्लिमानी पार्टी में ये फैसला हुआ था, और वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब का ये मौक़िफ़ है कि तहरीक इंसाफ का नुक्ता नज़र मैं पेश करूँ। अच्छा, तो आज प्राइम मिनिस्टर भी पहुँचेंगे या आप सिर्फ मुझे जिम्मेदारी दी गई है एज वाइस चेयरमैन, एज डिप्टी पार्लियामेंट्री लीडर। अच्छा सर, काउंटिंग से पहले या काउंटिंग के बाद? स्पीकर पर डिपेंड करता है, स्पीकर चेयर करेंगे और स्पीकर ही हिदायत करेंगे। अच्छा सर, अगर आज के दिन काउंटिंग नहीं हो पाती, सिर्फ ख़त के ऊपर बहस होती है, मफरूज़ों पे बात नहीं करूँगा।
हुआ सुप्रीम कोर्ट में गए और उसके बाद आपने बड़े मुनफरिद से ट्वीट्स भी करते रहे, तो आज क्या कहना चाहेंगे? सही ट्वीट्स करते हैं। अच्छा, आज के इजलास के हवाले से आप क्या कहेंगे? होने जा रहा है, तासुर दिया जा रहा है, वोटिंग नहीं होगी, वोटिंग होगी और इमरान खान वज़ीर में है। अच्छा, एक के साथ है कि हुकूमत के साथ है? मैं अपोजिशन के साथ। अच्छा सर, आखिरी लम्हे तक बल्कि मैं फौज के साथ हूँ, ठीक है। अच्छा, ये बताएं सर कि क्या नाम है, ये कह रहे हैं कि जो हुकूमती अरकान है वो बोलते रहेंगे और इजलास को लंबा लेके जाएंगे, तो उस टाइम आप क्या करेंगे? भाई ये मुल्क है, ठीक है, मुराद से ही नहीं जिसे उल्टा कर दिया जाए। अच्छा सर, एक मिनट बस ठीक है, जाने दो। यहाँ पे आपसे थोड़ा सर, इस वक्त मैं पार्लियामेंट हाउस में मौजूद हूँ और